अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक में खुश आमदेद। मैं सैयद आयशा नाज। प्रोग्राम में हारून रशीद साहब, सलमान गनी साहब, अयाज अमीर साहब और खबर घुमन मौजूद है मेरे साथ। और सूरत हाल कुछ यूँ है, कयास आराइयों का बाजार गर्म है। असद उमर साहब क्यों गए और फवाद चौधरी अपना सब कुछ वार के भी क्यों हार गए? वज़ारत दाखिला जो पहले वज़ीर आज़म के पास थी, उस पर ऐसी शख्सियत को क्यों लाया गया जिस पर पाकिस्तान की दो बड़ी पार्टीज़ को तहफ़्फ़ुज़ात हैं? क्या इन तब्दीलियों से मुद्दा हासिल हो सकेगा और क्या यही वो वक्त है जब अपोजिशन को भी ऑन बोर्ड लिया जाए और एक मिसाक़ मईशत कर लिया जाए? इन सब सवालों का जवाब आज तलाश करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इसमें आपकी राय का इजहार भी ज़रूरी है कि काबीना में जो रद्द-बदल हुआ है, झक्कड़ चला है, जिसके बाद अब कहा जा रहा है ये पंजाब का रुख करेगा, ये नाकामी वुज़रा की है या कप्तान की टीम की? आप अपनी राय का इजहार कीजिए। या साहब, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, आपके लिए सरप्राइज था या शॉक? आप एक्सपेक्ट कर रहे थे चेंजेस आएंगे इतने सडन? हमारे दिल पे वो टूटी लगा ले, बिल्कुल मुतमईन है, कोई हमें शौक नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। हम तो बस वो देखते रहे तमाशा। और ये तो मजाक ये बना हुआ बाजार से गुजरा हूँ खरीदार ये तो ऐसे यहाँ पे इन्होंने तो ऐसा तमाशा लगाया है। सिर्फ ये था कि कब वो होने वाली है चीज़। अब वो क्या है कि इतना ज़िया हो गया, इन्होंने कर लिया, उससे क्या वो निकलेगा क्या? एक बात है, हफीज़ शेख साहब की अपॉइंटमेंट से मैं तो समझ रहा था फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर एक हमारे हैं जो रोज़ हमें इतला देते हैं स्टॉक एक्सचेंज की, उन्होंने कहा जी हिस्से जो हैं इतने आज बढ़ गए हैं यहाँ पे, इसलिए है। वो चीज़ें हो गई हैं। बाकी फिरदौस आशिक अवान साहिबा की अपॉइंटमेंट से मैं ज़ाती तौर पे बहुत खुश हूँ। कोई मतलब कुछ असल बंदे का नाम लें आप। ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब की वजारत में तो आपको मुबारकबाद देनी है हमने। मैं कह रहा हूँ जी, ये एक बहुत ही अच्छा इकदाम हुआ है। ब्रिगेडियर साहब जहाँ दीदा इंसान हैं, IB के चीफ थे जब परवेज़ मुशर्रफ मुल्क के सरबराह थे, और हम जानते हैं कि परवेज़ मुशर्रफ साहब से ज़्यादा जहाँ दीदा इंसान कोई नहीं था। इनसे इस्तदा होगी थिंक टैंक के प्लेटफॉर्म से कि वज़ारत दाखिला का जो है सारा हुक्म चलता है इस्लामाबाद में। वो वहाँ के जो वज़ीर दाखिला होता है वो इस्लामाबाद का SHO होता है, उसके पास यही होता है। पिंडी जाते हैं तो और हुकूमत और सल्तनत, लेकिन आपको नहीं हमने जाने देना वहाँ। तो उनसे इस्तदा है कि मखलूक खुदा के लिए आसानियाँ पैदा करें। और ये जो पॉलिसी जो होती है, इस किस्म के लोगों को, जो वज़ीर दाखिला ये आए थे हमारे मेहरबान चौधरी निसार अली खान, जो कुछ आसानियाँ पैदा करके गए थे जनरल मुशर्रफ, वो समेट के ये एक हमारे लोगों पे वो दौरा जो है वो एक वो सर पे आता है। तो ब्रिगेडियर दहशत गर्दी की जंग होती रहेगी, तो फिर अब बलूचिस्तान के मामलात होते रहेंगे। ये समझे कि 3 दिन इधर और 3 दिन इस्लामाबाद। आप वो अभी वहाँ मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि उसका फ़वाइद जो है वो आसानियाँ वो जो है पैदा करें। पर ये जो इन्होंने ये लगाया है, आप पूछ रहे हैं कि जी कप्तान की, सवाल तो आपका ये है ना, कप्तान पे कोई हर्फ डाल सकता है? सारे बुज़रा किए, उनका कुछ भी नहीं है। आमिर कियानी को चुना किसने था? कप्तान की टीम। असद उमर को किसने चुना था? कप्तान के फेवरेट ओपनिंग। फवाद चौधरी को किस हमारे दोस्त, हमारा जिला भाई है चकवाल और जेलम का वो भाई है, हमारे लिए तो बड़ा नरम गोशा है, उसके लिए किसने चुना था? तो ये तमाशे लगाए किसने थे? कोई ऊपर से आए थे। सिर्फ जो तजस्सुस ये है कि वो जो सीढ़ियाँ लगाने वाले थे जिसकी वजह से ये आया, उनके दिल में क्या हो रहा होगा कि तमाशा हमने लगा क्या दिया। ठीक है, लेकिन असद उमर साहब को बहुत यकीन था कि वो IMF से एक अच्छी डील करके आए, और एक दिन पहले दुनिया का इमरान खान के साथ में उन्होंने सारी एक्सप्लेन की। एकदम हारून साहब, क्या ऐसा हुआ? नहीं, क्या हुआ? बिजनेसमैन उनके खिलाफ थे, कराची के बड़े, जहांगीर तरीन उनके खिलाफ था। ठीक है, वो जो थिंक टैंक सो कॉल्ड है या कमेटी है, वो सुबह उनसे नाराज़ थी, वो इतना ज़्यादा सेट करते। उनके भाई ने रात कहा कि ऑलमोस्ट ए सोशलिस्ट। इस ज़माने में कोई आदमी ये कहता है कि PI की निजकारी नहीं हुई, कितना पैसा डूब चुका है, स्टील मिल पे कितना डूब चुका है, ये ठीक है, उन पर करप्शन का कोई चार्ज नहीं। वो एक मेहनती आदमी है, शाइस्ता आदमी है, अपनी बात दलील से करते हैं और काबू वो आते नहीं किसी के। ठीक है जी, उनको अपनी हैसियत का भी एक ख्याल था और कुछ खुशफहमी भी, शाइस्तगी उनमें है, दयानत भी है। तकब्बर तो मैं महसूस नहीं होता, लेकिन अपने बारे में कुछ खुशफहमी उनके अंदर भी पाई जाती है। तो कमाल ये देखिए ना कि भाई ऐसे होता है। इस तरह तो घटिया किस्म के दफ्तरों से निकाला जाता है लोगों को, और घटिया लोगों को।
وہ تو ایک شائستہ نفیس آدمی ہے, اس پہ آپ اعتراضات ہو. اس طرح لوگوں کو بجٹ یا تو آپ 2-3 ہفتے پہلے سلیقے سے انہیں الوداع کہتے, تقریب رونما کرتے. آپ کا قریب ترین دوست ہے, مطلب یہ تو خان صاحب کو سوچتے ہی نہیں ہے نا کہ یہ بھی زندگی میں کوئی ان چیزوں کی بھی کوئی اہمیت ہے, کوئی وفاداری بھی ایک چیز ہوتی. یا وہ بجٹ پیش کر چکتے اور وہ کہہ دیتے, اس میں وہ ہمیشہ کہہ دیتے ہیں کہ فلاں چیز سے میرے تعلق نہیں ہے. جناب والا صورتحال یہ ہے, غلام سرور خان کو میں جانتا ہوں, میرے بڑے پرانے ملنے والے ہیں, اور ایسی ان کے اندر سادہ سے بالکل آدمی, شاید وہ اس کے بالکل اہل نہیں تھے اس طرح کی کسی مشکل وزارت کے, لیکن میں غلام سرور خان کے بارے میں آج سوچتا رہا, اتنی اس کے اندر وزاداری ہے کہ آج تک اس نے مجھ سے نہیں کہا کہ بھائی مجھے تو بڑا تنگ کیا چودھری نثار علی خان نے, اور تمہارے اتنے قریبی ان سے تعلقات ہیں. یعنی اس آدمی, جب آدمی اس کے ساتھ آپ یہ کریں گے, اس نے کہا تھا مجھے وزارت دیں, اس نے ان سے مانگی تھی جا کے, آپ ایک دن اچانک انہیں بدل دیں گے. علیم خان سوچ رہے ہیں, مجھے ایک بہت ذمہ دار آدمی نے بتایا کہ اپنی مزید زندگی ضائع نہ کریں. پارٹی میں بدلی ہے, ٹھیک ہے, پارٹی میں تو بدلی تو کوئی لفظ ہی نہیں ہے. پارٹی تو ایسی کنفیوز ہے. مجھے آج میں نے کالم میں اس کی تفصیل لکھی ہے. ایک گجرانوالہ سے ایک صاحب نے فون کیا, ون آف دا فائنسٹ پیپل آئی ایور میٹ ان مائی لائف. یعنی دیانتدار, لوگوں کی مدد کرنی, سادہ سا, پارٹی کا کام کرتا, کبھی کوئی عہدہ نہیں چاہیے, یہی ہوتا ہے نا ایک بہترین آدمی. ٹھیک, نماز روزہ بھی, لیکن غریب پروری بھی, مطلب ورنہ تو یہ ان میں مذہبی لوگوں میں ریاکاری کا بہت خوفناک اندیشہ ہوتا ہے. سادہ آدمی. اس نے کہا یہ ہوا کیا؟ میں نے کہا میں آپ کو کیا بتاؤں کیا ہوا. زیادہ سے زیادہ یہ پاسبلٹی ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں گروپ بیٹھا ہوا ہے جسے ایک نمائشی وزیر اطلاعات چاہیے, وہ جیت گیا. او بھائی, پھر اس سے تو 10 گنا بہتر تھا. فواد چودھری کی پیارا بات کر رہے ہیں. اچھا, اس سے ہم بات کر سکتے تھے, اسے سمجھا سکتے تھے, وہ کم از کم اپنا فائدہ سوچ سکتا تھا. اس کی ایک ذہنی سطح تھی. اعتراض تو اس پہ تھے جو وہ ہم کر چکے ہیں, اب کیا اس پہ اعتراض کریں. ٹھیک, اس کو آپ لے کے آئے, آپ سیالکوٹ, گجرانوالہ, یہ اس کو کہتے ہیں سنہری تکون, گولڈن ٹرائنگل. یہ پاکستان کا قلب ہے کراچی کے بعد صنعتی طور پہ. فیصل آباد کی مصنوعات تو بہت زیادہ یہاں کنزیوم ہو جاتی ہیں لاہور کی, یہاں سے آپ فارن ایکسچینج کماتے ہیں. یہ بڑا تیز ترار ذہنی طور پر بیدار لوگوں کا علاقہ ہے. انہیں آپ نے کیا میسیج دیا ہے اس خاتون کو بنا کے؟ فردوس ارشد خان صاحب کی بات ہو رہی ہے. اچھا, کابینہ تو متنجن بن گئی ہے, مختلف حکومتوں میں رہنے والے اشخاص ایک کنفیوژن سے دوسرے کنفیوژن کے دریا میں داخل ہو گئے, اس کا کوئی نتیجہ نہیں. سلمان صاحب, دیکھیں عائشہ, جو صورتحال بنی ہے, ابھی جو بات ہارون صاحب کر رہے ہیں کہ پارٹی کے اندر بدلی یا مایوسی, بہت چھوٹی لفظ ہے. میرا خیال ورکرز کو چھوڑ دیں. ورکرز کے ساتھ ہر دور میں مسلم لیگ نون کے ورکرز کے ساتھ بھی یہی ہوتا رہا, پیپلز پارٹی کے ورکرز کے ساتھ بھی. اب تحریک انصاف کے ورکرز وہ تو پہلے ہی جو 8-9 ماہ کی کارکردگی تھی اس سے مایوس تھے. میں جس مایوسی کی بات آپ کو بتا دے رہا ہوں, میں نے 9 MNA سے آج رابطہ کیا ہے تحریک انصاف کے. وہ بھائی ان کے ساتھ کیا ظلم ہوا؟ وہ کہتے ہیں جی ہمارا کیا قصور ہے کہ ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم منتخب ہو کے آئے ہیں. اور تحریک انصاف کے یہ وہ لوگ تھے جو عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. آپ نے کہا یہ متنجن بن گیا. دیکھیں, میں بڑی کھلی بات کہنے کا عادی ہوں کہ اس میں یہ جو حفیظ شیخ صاحب, اسد عمر صاحب چلے گئے. دیکھیں, ہم آج وہ چلے گئے تو اس سے ہمدردی کا اظہار ہو رہا ہے. اسد عمر صاحب کوئی کامیاب وزیر خزانہ نہیں تھے. یہاں تک کہ جو تحریک انصاف کے بارے میں مایوسی پہنچی ہے کہ وہ ان کی وجہ سے ہی پہنچی ہے. اور عمران خان صاحب نے انہیں 2-3 میٹنگز میں کہا کہ جی یہ جو پیٹرول کی قیمتیں بڑھی, بجلی کی, یہ 3 چیزیں ایسی ہوتی ہیں جب ان کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو پھر دن نہیں لگتے, پھر گھنٹے لگتے ہیں. شہری ضروریات کی قیمتوں پہ اس کے اثرات نظر آتے ہیں. اور اس صورتحال میں دیکھیں, پرائم منسٹر کا یہ پروگیٹو ہوتا ہے کہ وہ جب چاہے اپنی کیبنٹ بدل سکتے ہیں, لیکن آپ ٹائمنگ دیکھیں. اور آپ نے جو سوال کیا کہ کامران خان صاحب کے پروگرام میں, بھائی اسد عمر صاحب تو بڑے خوش دلی سے یہ کہہ رہے تھے کہ مٹھی کھولنے کا وقت آ گیا. وہ مٹھی کیا کھلی, ان کی چھٹی ہو گئی. اور یہ جو وزیر خزانہ آتے ہیں, یہ جو 5-6 وزیر خزانہ کے نام آ رہے ہیں, یہ پاکستان کے ساتھ ان کی وابستگی نہیں, ہمیں کھل کے بات کرنے دیں. یہ حفیظ شیخ ہو, حفیظ پاشا ہو, عشرت حسین ہو, یہ سارے کسی اور کے غلام ہیں. یہ ورلڈ بینک کے ملازم ہیں, یہ ورلڈ بینک کے مفادات دیکھتے ہیں. اس صورتحال کے اندر مجھے تو ابھی تک یہ نہیں پتا کہ IMF میں وہ کیا کر کے آئے ہیں.
ابھی تو یہ بات کھلنی ہے اور یہ اسد عمر صاحب ہی بتائیں گے. دیکھیں اس وقت اسد عمر نے اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دیا, انہوں نے کہا میں پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوں, میں تحریک انصاف کے ساتھ. لیکن دیکھیں میں نے کل بھی عائشہ آپ سے کہا تھا لائیو ٹرانسمیشن میں کہ 2 وزارتیں سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہیں, ایک خزانہ کی, ایک توانائی کی. اور توانائی کی وزارت انہیں پیش کر کے خود عمران خان صاحب نے اس پہ بھی عدم اعتماد کا اظہار کر دیا, وہ جو عمر ایوب صاحب تھے. اس کا مطلب وہ بھی ڈیلیور نہیں کر پا رہے, وہ بھی ڈیلیور نہیں کر پا رہے تھے کہ اب بھی انہیں بار بار کہا جا رہا ہے کہ وہ وزارت لے لیں. اس سے عمران خان صاحب مضبوط نہیں ہوئے. سوال آپ کا یہ ہے کہ ناکامی وزراء کی یا ٹیم کے کپتان کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کی نہیں, کسی اور کی ہے. کسی اور کی. آپ سلیکٹرز کی بات کریں گے, جیسے اکثر وزیراعظم پاکستان نے یہ استعمال کرتے ہیں ٹرم کے کپتان جب چاہے ٹیم بدل سکتا ہے. اچھا کپتان کو بھی بدلا جا سکتا ہے کیونکہ یہ تو سلیکٹرز سلیکٹ کرتے ہیں. خبر جو بات سلمان صاحب کر رہے ہیں, ماہر معیشت مختلف یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں IMF کے دباؤ پر, امریکہ کے دباؤ پر ایک ایسا وزیر خزانہ لگایا گیا جو ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر سکے. اور ابھی ملاقات کے حوالے سے خبریں آ رہی تھی کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ آزادانہ کام کریں, وہ اس بات کی ضمانت چاہتے ہیں, وہ پریشر نہیں لیں گے کسی کا, وہ ڈکٹیشن نہیں لیں گے. جیسے آصف علی زرداری صاحب کو بھی فون اٹینڈ نہیں کیا کرتے تھے, 3 ماہ دیکھیں گے. اچھا یہ پریڈکشن ان کی ہے کہ 3 ماہ تک رہیں گے وہ وزیر خزانہ. خاور جی عائشہ, دیکھیں ایک تو اس ساری بات کے اوپر ایک تجزیہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایاز صاحب نے, ہارون صاحب نے اور سلمان غنی صاحب نے جو باتیں کی بالکل ٹھیک ہیں, تو آگے چلتے ہیں. لیکن میرا اس سے پرسپیکٹو تھوڑا سا مختلف ہے. اسی پروگرام میں ہم نے بیٹھ کے بارہا یہ بات کی کہ اسد عمر صاحب سے جو فائنانس منسٹری نہیں سنبھل رہی, جو اصلاحاتی ایجنڈا پاکستان تحریک انصاف نے جس کی بات کی تھی الیکشن کمپین کے دوران, FBR کو ریفارم ہونا تھا, آپ نے جو ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے کام کرنا تھا, وہ نہیں کر پا رہے تھے. اور اسی پروگرام میں بیٹھ کے میں نے یہ بات کی تھی کہ 3-4 مہینے پہلے ہی ایک بات ڈسکشن ہوئی پارٹی میٹنگ کے اندر کہ اسد عمر صاحب کو شاید ہم نے اوور ایسٹیمیٹ کیا ہے, وہ کام نہیں کر پا رہے جو پارٹی کرنا چاہ رہی ہے. اب آگے بات آ جاتی ہے کیانی صاحب جو وزیر صحت ہیں, ان کا بھی ہم نے اسی پروگرام میں ذکر کیا. کیا اس پروگرام نے ہم نے یہ بات نہیں کی کہ منسٹر فار پیٹرولیم جو ہیں ان سے منسٹری نہیں سنبھل رہی؟ گیس اس موجودہ حکومت کو سب سے زیادہ ہزیمت اٹھانا پڑی گیس پرائسنگ کے حوالے سے, اور گیس پرائسنگ کا فارمولا کس نے دیا تھا؟ کیا ایز اے منسٹر ان کی رسپانسبلٹی نہیں بنتی تھی؟ اسی پروگرام میں ہم نے کہا کہ ان کو یہ منسٹری چینج کرنا پڑے گی. اسی پروگرام میں ہم نے یہ کہا کہ جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں, انکنونشنل ہے, غیر روایتی ہیں, وہ اپنے انداز سے حکومت چلائیں گے. اور میں نے آپ کو یاد ہوگا 100 دن 6 مہینے سال کے بعد وزراء تبدیل ہوں گے اور انتہائی قریب سے قریب تر وزراء بھی چینج ہوں گے. کوئی بھی ایسا کوئی ناگزیر وزیر نہیں ہے عمران خان کے قریب کہ جس کو وہ چینج نہیں کر پائیں گے. انہوں نے سب کے سامنے کر رکھ دی ہے. ہاں بالکل 8 مہینے کے بعد اگر آپ کے چنے ہوئے وزراء نے پرفارم نہیں کیا تو عمران خان بالکل یہ ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ میری جو ٹیم سلیکشن ہے وہ ٹھیک نہیں رہی, لہٰذا میں ان کو تبدیل کرنے جا رہا ہوں, میں ایک نئی ٹیم لے کے آ رہا ہوں ایز اے میڈیا واچ ڈاگ. اب میرا کام یہ ہے کہ جو نئی ٹیم آئی ہے وہ کیا پرفارم کرے گی. اب جو حفیظ شیخ صاحب جو ایجنڈا لے کے آئے ہیں, جو عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا استحقاق اور میں نے استحقاق کو استعمال کیا ہے, تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کتنا جو عمران خان صاحب کا ایجنڈا ہے اس کو آگے لے کے چلیں. باقی دیکھیں جمہوریت کی اگر ہم نے بات کرنی ہے تو جمہوری عمل کے اندر پرائم منسٹر کے پاس پورے کا پورا استحقاق ہے, وہ جس کو مرضی لائیں کھلائیں. باقی تبدیلی میں نہیں سمجھتا کہ اسد عمر کے ساتھ صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا محترم غلام سرور خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اچھا لیکن یعنی خان صاحب نے کسی شخصیت کو عزیز نہیں رکھا ملک کی مفاد سے, اعداد آپ دیں گے اس پر؟ یہ کوسچن یہاں پہ ہے ہی نہیں. خاور یہی کہہ رہے ہیں نا, پر یہ نقطہ ہے ہی نہیں, یا وہ جو ہے کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, یہ بالکل بات نہیں ہے. آپ حکومت میں آتے ہیں, آپ کہتے ہیں میری 20 سالہ جدوجہد ہے. پچھلے سال سے 2014 کے دھرنوں سے پتہ چل رہا تھا کہ ان کو تیار کیا جا رہا ہے. آپ ایک ٹیم بناتے ہیں اور 8 ماہ میں ان کی قابلیت اور لیاقت جو ہے وہ عیاں ہو کے سامنے آ جاتی ہے. مطلب آپ کی کیا سوچ کیا ہے؟ یہ فیصلہ کس کا ہے؟ یہ ڈیسیشن کس کا ہے؟ یہ بات تو نہیں ہے کہ جی ہاں اس میں نہ بات جمہوریت کی ہے نہ آمریت کی ہے. کوئی آمر بھی ہو, ایک ٹیم لے کر آتا ہے اور وہ سارا سوچ بچار کر کے کرتے ہیں اور کہتے ہیں یار یہ تو دیکھو کتنا قابل اور لائق آدمی یہ نکلے, ان کو تو تبدیل کریں. تو کس کی غلطی کس کی ہے؟ اگر آپ جو افراد کی سلیکشن ٹھیک نہیں کر سکتے, حکمرانی کا 90%
हिस्सा तो ये है कि आप ठीक लोगों को मुंतखब करें, उनका इंतखाब करें। वो अगर आपसे नहीं होता तो ये खाक हुक्मरानी आप कर रहे हैं, खाक आपसे ये हुकूमत चलेगी। असद उमर का एक बैकग्राउंड था, एंगरों के बारे में क्या वो सारी कुछ ढकी छुपी बातें थी, उनका परफॉर्मेंस वहाँ पे पता नहीं था कि वो क्या वहाँ पे गुल खिला के लाएं। तो कौन से गौरे नायाब थे इनमें कि इन टीम को सिलेक्ट करके इन्होंने बनाया। और ये भी आम मामलात नहीं चला रही, इन्होंने तो नया पाकिस्तान बनाना था। इन्होंने कायदे आज़म ने एक मुल्क दिया था, उसके बाद अब नया पाकिस्तान बनना था। एक नया पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 71 की शिकस्त के बाद बनाया था, और ये दूसरा नया पाकिस्तान बनने जा रहा था। और उसमें उन्होंने ऐसे जौहर दिखाए हैं कि 8 महीने में उन्होंने नहीं कहा, मखलूक खुदा जो है वो चीखने लग पड़ी, वो फिर मखलूक खुदा की चीखें जो हैं वहाँ पे बनी गाला तक पहुँची। और फिर ये फैसला हुआ है जब हर जगह मीडिया में जो इनके सबसे सपूत और इनकी बात करने वाले जब वो भी गश करने लग पड़े, तो फिर जाके ये तब्दीली हुई है। ये तो अब धरती से आसमानों से हवाओं से आवाजें आ रही थी कि खुदा के वास्ते हमने नया पाकिस्तान देख लिया, सब कुछ गवा के होश में आए तो ये अब हुए। तो इसमें जमहूरियत कौन सी, जमहूरियत हक कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। अगर ये नहीं है तो आपकी कौन सी हुक्मरानी है? वो आपकी 20 साल जद्दोजहद कहाँ गई, उसका समर क्या है? और जो ये बात किया करते थे, आप में बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं है बिल्कुल इस चीज की। अच्छा, जो तब्दीली लाने का नारा लगाया करते थे, आहिस्ता आहिस्ता करके वो तो कप्तान से दूर हो गए और फिर वही लोग हुकूमत का हिस्सा बन गए जो इससे पहली हुकूमतों में शामिल थे, उनका हिस्सा रहे थे। तो फिर तब्दीली कोई नतीजा खेज होगी। ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं। वेलकम बैक टू द शो। ब्रेक पर जाने से पहले अयाज साहब का ये कहना था कि ज़िम्मेदारी कप्तान की बनती है कि उन्होंने ऐसे अफराद क्यों चुने जिन्होंने कौम का वक्त भी ज़ाया किया और वसाइल भी। हारून साहब, औरंगज़ई में आज जलसे में वज़ीर-ए-आज़म ने मुखातिब किया बाकायदा महमूद खान साहब को, उस्मान बुज़दार साहब को कि अपनी टीम पर नज़र रखें, कोई काम नहीं करता तो उसे तब्दील कर दे, जैसे मैंने अपनी टीम तब्दील की है। उसके बाद शहबाज गिल साहब को ट्वीट करके बताना पड़ा कि उस्मान बुज़दार साहब तब्दील नहीं होने जा रहे। असद उमर साहब से ज़्यादा काबिल तो नहीं समझो जाते, हल्कों में ये बार बार इस पर बात हो रही है। गिल साहब की ख्वाहिश है ना, गिल साहब की ये ख्वाहिश है और उसकी वजूहात जो हैं वो हर कोई थोड़ा सा गौर करे तो समझ सकता है। वो महमूद खान से भी कह रहे थे कि आप जा सकते हैं, उस्मान बुज़दार से भी कह रहे थे कि आप जा सकते हैं। वो इस तरह एलानिया नहीं कहना चाहते थे। पंजाब में कुछ लोग चाहते हैं चौधरी परवेज़ इलाही आ जाए, इसी तरह कुछ लोग चाहते हैं चौधरी निसार अली खां आ जाए चीफ। ये भी खबरें। देखिए, आपके पास 3-4 हफ्ते थे वज़रा का फ़ैसला करने के लिए। ये सवाल नहीं है कि वज़ीर आज़म का इख्तियार है या नहीं है। हाँ, वज़ीर आज़म को इख्तियार है, अगले हफ्ते चाहें तो फिर बदल दें। सवाल ये है कि पहले एक अच्छी टीम मुंतखब नहीं की, उसमें लोगों को बदल दिया, अब फिरदौस आशिक अवान को ले आए। उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है, क्या कारनामा है, क्या माजी है? जी, दबंग वज़ीर इत्तलात बहुत सी बातें खातून हैं, मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा। और बहुत सी बातें हैं। आप इस तरह वजारतें नहीं चला सकते, आप इस तरह मुल्क नहीं चला सकते। आपको बेहतरीन लोगों का इंतखाब करना होता है, फिर उन्हें इख्तियार देना होता है, फिर एक पॉलिसी होती है। विजन अजीब लफ्ज़ है, विजन नहीं पॉलिसी होती है। विजन कौन सा? यहाँ को कायदे आज़म बैठे हुए हैं जिनका विजन है। कायदे आज़म ने कहा था, देखिए मैं तो उन्हें 300 साल का सबसे बड़ा सियासी मुदब्बर समझता हूँ और ये कोई जज्बाती राय नहीं है, बहुत मैंने गौर किया है। इस तरह कभी किसी शख्स ने मुस्लिम बर्र सग़ीर को मुत्तहिद नहीं किया था जैसे उन्होंने किया। 75.6% वोट लिए थे उन्होंने। ज़रा देखें कि उनके मद्दे मुक़ाबल मुसलमानों में कौन थे और हिंदुओं में कौन थे और कांग्रेस में कौन थे, कौन लोग उनके ख़िलाफ़ खड़े हुए थे। इस तरह मामला चलते ही नहीं हैं। आप मीडिया को आउट राइटली कहते हैं क्या शक्लें हैं जी, क्या बेटे भाई इस बात पे गौर करो। जो लोग आपके साथ इतना हुस्न ज़न रखते थे, एक एक करके सब ने हाथ उठा लिया। क्यों उठा लिया? आदमी को अपनी गलतियों पे गौर करना चाहिए। गलतियां सब करते हैं, गलतियों पे स्टैंड नहीं लिया जाता। ठीक है सलमान साहब, आप समझते हैं कि अब गलतियों पर स्टैंड लेने का वक्त है? देखें, बात ये कि अभी कुछ देर पहले
خاور صاحب نے کہا کہ جی، اور میں نے بھی کہا کہ پروگیٹو پرائم منسٹر کا ہے، اور یہ نہیں ہوتا کہ جب ہم کہتے ہیں کہ جی ڈکٹیٹرشپ اور منتخب لیڈرشپ میں یہی فرق ہوتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ آج آپ نے اورکزئی جلسے کی بات کی ہے، کیا یہ بات کہنے والی ہے جلسے میں کہ جی میں ان کو بھی یہ کہہ رہا ہوں، میں باقی وزراء بھی تبدیل کر دوں گا؟ یہ سیاسی عمل اور منتخب حکومتیں مذاق نہیں ہوتی، یہ بڑا سنجیدہ بات ہے۔ اور جو صورتحال بن رہی ہے، دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ اب بجٹ سے پہلے پنجاب کے اندر نہ وزیر تبدیل ہوں گے نہ وزیر اعلیٰ تبدیل ہوں گے۔ بجٹ کے بعد ہو سکتے ہیں، بجٹ کے بعد ہو سکتے، مطلب بجٹ کے بعد ہو سکتے ہیں۔ اور عثمان بزدار کے حوالے سے دیکھیں، اسد عمر صاحب تو ان کے نظریے کے آدمی تھے، اور ہم اب اچھا نہیں لگتا کہ بار بار ہم یہ کہیں کہ اس پارٹی کے اندر سب سے آخر میں آنے والا آدمی پنجاب کا چیف منسٹر تھا۔ کس کوالیفیکیشن کی بنیاد پہ آیا؟ سب سے بڑا صوبہ، ہم تو انتخابات پہ بھی کہتے تھے نا کہ انتخابات کے درمیان اور انتخابات کے بعد اصل میدان پنجاب میں لگے گا۔ آج جو پاکستان کے اندر ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کی صورتحال ہے کہ اسد عمر صاحب کی بات کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا گیا۔ کیوں نہیں بات ہے کہ آپ اسے اس صورتحال میں نکال رہے ہیں کہ وہ IMF سے ہو کے آ رہا ہے اور وہ آ کے کہہ رہا ہے میں مٹھی کھولنے والا ہوں۔ پتہ نہیں، میں تو یہ بھی ڈر گیا کہ مٹھی میں کیا تھا، اور وہاں پر وہ کیا کر رہے ہیں۔ جس شخص کو یہ نہیں پتا کہ کامران خان صاحب کے پروگرام کے بعد انہیں کنوے کیا گیا ہے، اور کس نے کنوے کیا ہے، کیوں کر کنوے کیا ہے، کہ ایک طرف تو یہ بات ہو رہی ہے، دوسری طرف ان کی چھٹی ہو رہی ہے۔ چھٹی عمران خان صاحب کے کہنے پہ ہوئی ہے یا کس کے کہنے پہ ہوئی ہے؟ یہ باتیں میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ اسد عمر صاحب ہی بتائیں گے آنے والے وقت کے اندر۔ اس طرح نہیں ہوتا اپنے ساتھیوں کے ساتھ، یہ سلوک نہیں ہوتا کہ جلسوں میں کہا جائے کہ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں میں اور وزیر بدل دوں گا۔ آپ کو یاد ہے میں نے لاسٹ ٹائم یہ کہا تھا کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ IG اور چیف سیکرٹری کو بدل دوں گا، اس کے بعد نہ چیف سیکرٹری کی کوئی رٹ ہوگی نہ IG کی کوئی رٹ ہوگی۔ جس شخص کے بارے میں یہ ہوگا یہ اپنے نہیں رہے گا منصب پہ، تو یہ طریقہ کار اور طرز عمل درست نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جمہوری عمل آگے کی طرف بڑھے، اسی حکومت کا تسلسل قائم رہے، یہ حکومت ڈیلیور کرے جس مینڈیٹ کی بنیاد پہ آئی ہے، لوگوں کو جواب دہ عمران خان صاحب ہیں، اور بات یہ کہ کپتان کا طرز عمل پولیٹیکل ہونا چاہیے۔ اچھا، خبر پارٹی کے اندر بداعتمادی کی خبریں آ رہی ہیں، غلام سرور بہت غصے میں ہیں، وہ منسٹری لینا نہیں چاہتے جو چینج کی جا رہی ہے، حالانکہ آپ نے کہا کہ ذمہ دار ہیں، باقاعدہ اس بارے میں رپورٹس موجود ہیں۔ اعظم سواتی صاحب کو وزیر بنا دیا گیا، جن کے بارے میں ریزرویشن آبزرویشن سپریم کورٹ کی موجود ہے، اور بھی خبریں آ رہی ہیں کہ فلاں آدمی سے بھی استعفیٰ لے لیا جائے گا۔ سب سہمے ہوئے ہیں اور سب کو اپنی نوکری کے لالے پڑے ہوئے ہیں، ایسے میں پرفارمنس کس ڈائریکشن میں جا رہی ہے، کس ریٹ پہ ہے؟ عائشہ، آپ نہیں سمجھتی کہ یہ ایک اچھا عمل ہو رہا ہے؟ ہم نے اس ملک کی 70 سالہ تاریخ میں کبھی ایسا دیکھا کہ چاہے وہ ملٹری ڈکٹیٹر ہو، چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو، چاہے کوئی پرائم منسٹر ہو، پہلے 8 مہینے میں اتنا بڑا ری شفل، اور ایک پرائم منسٹر، پاپولر پرائم منسٹر یہ ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ مجھے میری ٹیم کی سلیکشن میں مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں، لہٰذا میں متدارک کر رہا ہوں، میں اپنی ٹیم چینج کر رہا ہوں۔ ہاں، ٹیم کے چینج ہونے پہ آرگومنٹ ہو سکتا ہے کہ جی یہ شخص قابل ہے، حفیظ شیخ قابل ہے یا نہیں ہے، فردوس عاشق اوان صاحبہ کیا وزارت اطلاع چلا سکتی ہیں یا نہیں چلا سکتی، یا نئے ذرا آپ بھی اس پہ رائے دے دیں، فردوس عاشق اوان پہ رائے تو دے دیں اپنی۔ اچھا، میں بالکل سر میں یقینی طور پر اپنی رائے دیتا ہوں۔ اچھا، باقی یہ ہے کہ ایک شخص مان رہا ہے، اگر وہ اپنے کی ممبرز کو چینج کر رہا ہے تو وہ مان رہا ہے، یا تو پھر ہم یہ کریں نا کہ مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے ہم نے اس حوالے سے رپورٹنگ بھی کی، کسی شخص کی ہمت نہیں ہوتی تھی، یا صاحب اس چیز کے گواہ ہیں کہ پارٹی میٹنگز میں اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں کوئی بات کرے یا ان کی فائنینشیل مینجمنٹ پہ کوئی کویسچن کر سکے۔ بالکل پارٹی کے اندر لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، PTI کے اندر ایک دوسرے کے بارے میں رائے زنی کی جاتی ہے، پارٹی میٹنگز کے اندر، کیبنٹ کی میٹنگز کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ اچھے خاصے تند و تیز جو ہے وہ جملے کسے جاتے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اب حفیظ شیخ صاحب ہیں، اب ظاہر بات ہے ماضی میں وہ جنم شرف کے ساتھ بھی رہے، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی رہے، بوسٹن کے پڑھے ہیں، ہارورڈ میں پڑھایا، 20 ممالک کے اندر وہ اکانومی انہوں نے مینج کی ہے۔ اب موجودہ حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ وہ شاید چلا سکتے ہیں، تو اچھی بات ہے۔ سوال میں تو یہ اٹھاؤں گا، وہ جو فائنینشیل ٹیم، اسپیشلی فائنانس کی ٹیم انڈر کام کر رہی تھی، جس میں چیئرمین FBR ہیں، جس میں اسٹیٹ بینک کے گورنر ہیں، جس میں یونس داگا نئے فائنانس سیکٹری ہیں، کیا ان کے ساتھ وہ چلیں گے، اپنی نئی ٹیم لے کے آئیں گے؟ یقینی طور پر یہ سارے کا سارا ملبہ، سارے کا سارا نزلہ جو ہے وہ عمران خان کے اوپر گرنا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے اوپر گرنا چاہیے، یہ ذمہ داری میری ہے۔
पंजाब के अंदर बुज़ार को चेंज करना ज़रूर करें, KP के अंदर करना ज़रूर करें, और मेरे ख्याल में इसमें कोई मज़ायका नहीं है। कल कलाम को जिस भी मौके के ऊपर उनको ये लगता है कि ये तब्दीली ज़रूरी है। अब वज़ीर इत्तलात के बारे में आपकी राय, उसके बाद आगे चलेंगे। खबर आपके शहर से हैं। अब राय ये जी मैं वही कह रहा हूँ कि देखें, अब आज ही मैंने खबर ब्रेक किया है कि वजारत इत्तलात के जो स्पेशली इत्तलात और नशरियात को लहदा कर दिया गया है। जो नशरियात है जिसमें पाकिस्तान टेलीविजन चैनल और बाकी जो प्राइवेट TV मीडिया के जो मामलात हैं, खबर एक छोटी सी बात, खबर आपने इत्तलात और नशरियात को तो लहदा कर दिया। ये बताएं कि इत्तलात नशरियात के बाद मालियात किसके पास होंगे? अच्छा, वो एक स्पेशल कमेटी बन रही है जो कि सारे के सारे जो एड रिलीज हुआ करेंगे उसको ठीक है, यानी एक और कमेटी बन रही है और रिक्वेस्ट करूंगा जी, मेरे खासे मुशीर मौजूद हैं इस काबीना में, और वो भी गैर मुंतखब 16 से 18 मुशीर। ऐसा सर धड़का जो है वो कुछ और है। इस गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस देखिए ना, ये गवर्नमेंट क्या थी? पीपल्स पार्टी वाले करप्ट हैं, नाअहल हैं, मुल्क दुश्मन हैं। नून लीग वाले करप्ट हैं, नाअहल हैं, मुल्क को दिवालिया कर दिया है। ये मुतबादल है जो सब कुछ ठीक करेंगे, और जो मदद इमदाद हो सकी इनकी की गई। मदद इमदाद के बगैर ये हुकूमत या इक़्तिदार में नहीं आ सकते थे। वो यहाँ बार बार हवाला दिया गया, जनूबी पंजाब, फाटा, फलाना टिमकाना, मेम्बरान को करके, और अब भी चंद सीटों की सिर्फ अक्सरियत है, इतनी भारी नहीं है। इनका सारा कुछ जो है वो तो बाकियों की नाअहली या काबिलियत या लियाकत 4-4, 5-5 साल में ज़ाहिर हुई। पीपल्स पार्टी की भी, इनकी इसकी नून लीग की भी। ये तो 8 महीने में ये सब कुछ हो गया है। ये अगर 2 बड़ी पार्टीज फेल, मतलब है कि ये थीसिस ये है, फलसफा ये है कि वो फेल हो गए, ये आके हर चीज नहीं करेंगे, इनका हशर ये हो गया है, तो इसके बाद क्या होगा? इसके बाद क्या होगा जब ये खुद ही तब्दील होगा? अब इसके बाद क्या है? नेक्स्ट क्या है? अवाम के लिए क्या है हारून? नेक्स्ट पंजाब और पख्तूनख्वा में तब्दीलियाँ हैं वजारतों में, फिर से वही लोग। वो भाई देखिए, परसों हमारे प्रोग्राम में, कामरान शाहिद के प्रोग्राम में, हमारे जो कॉरेस्पॉन्डेंट है लंदन में, जो पॉलिटिकल अफेयर्स के पता नहीं क्या है जी, अज़हर जावेद साहब, उन्होंने कहा कि भाई वहाँ से आकर लोग बैठे रहे इन्वेस्टर, और वज़ीर आज़म से उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। उससे बड़ा लतीफ़ा ये है कि जापान से इन्वेस्टर आए $4 बिलियन, और उसमें $2 बिलियन की एक इन्वेस्टमेंट बहुत ही अहम थी। उन्होंने उसकी बाज़ाब्ता पेशकश की वज़ीर आज़म से मुलाकात में। वो जहाज़ रानी में करेंगे, हमें डॉलर में पे करना पड़ता है, हमारा क्राइसिस है फॉरेन एक्सचेंज का, और $2 बिलियन और चीज़ों पे इन्वेस्ट करेंगे। और तय हो गया, खान साहब बड़े खुश हुए। और इसके बाद क्या हुआ कि अली ज़ैदी से उनसे मुलाकात होनी थी, 3 दिन इंतज़ार के बाद वो वापस जापान चले गए, प्रोजेक्ट ख़त्म हो गया, $4 बिलियन के इन्वेस्टमेंट का प्रोग्राम ख़त्म हो गया। हम इस बात को रो रहे हैं, हम इस बात को नहीं रो रहे कि खान साहब जो है वो फ़लसफ़ा ठीक बयान नहीं करते। मैंने कबायली इलाके में उन्होंने कहा ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, फलाने लगे पैसे नहीं। वो अल्लाह के बंदे 10 सेंटर खोल दो ट्रेनिंग के, बलूचिस्तान में पैसे नहीं थे, इसके बावजूद फ़ौज ने कोई मेरे ख्याल 80 कितने स्कूल बना दिए और कितने सेंटर खोल दिए, छोटी छोटी जॉब्स पैदा होनी शुरू हो। ऑलरेडी मरकज़ में अदारे हैं, उसमें कबायली इलाके को हिस्सा दे दो, पंजाब में ट्रेनिंग के अदारे हैं उनको हिस्सा दे दो। अगर आप इस तरह सोचेंगे और इस तरह आप करेंगे, और खाबर साहब का मेरा एक मशवरा है, पाँव में जंजीरें बांध के कभी कोई किसी दौड़ में शरीक नहीं हुआ। अखबार नवीसों को हुकूमतों की हमायत में इतना आगे नहीं जाना चाहिए। ये तज्जिए की बात है, कोई हम उनके दुश्मन नहीं है, हम उनसे अनाद रखते हैं। कितने दिन हमने उनको सपोर्ट किया, कब कब हमने नहीं कहा कि उसने पीपल्स पार्टी ने मुल्क को बर्बाद किया फाइनेंशियली और करप्शन किया, कब हमने नहीं कहा कि नून लीग ने करप्शन किया। ये सरमन हम कब तक सुनेंगे? फैसले करने चाहिए, फैसले। गलत फैसला जो है उसकी तलाफी हो सकती है। आप कन्फ्यूजन का शिकार हैं, आप प्राइवेटाइजेशन नहीं करना चाहते, आपको मालूम नहीं है चीन और अमेरिका के दरमियान बैलेंस कैसे कायम करना। हम कोई बच्चे हैं, हम नहीं देख रहे कि अमेरिका का प्रेशर क्या है, हम नहीं देख रहे कि चीन इस सूरत हाल में किस। आयशा, इस पे मैं थोड़ा सा बिल्कुल खबर आप ज़रूर बात कीजिएगा। ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। तनकीद की बात की जा रही है तो ज़ाहिर है इसमें एक इस्लाह का पहलू पोशीदा है, अगर आप देखना चाहें। ब्रेक के बाद आते हैं वापस।
वेलकम बैक टू द शो। जो होना था वो हो गया, तब्दील हो गए कलमदान और कुछ वज़रा रुखसत भी हो गए, लेकिन सलमान साहब सवाल यह है, नई टीम डिलीवर कर पाएगी कितने अरसे तक? देखें आयशा, जो नए वज़ीर ख़जाना बने हैं उन्हें किस लिए बनाया अभी गया मुशीर ख़जाना ही हैं। मुशीर ख़जाना जो है कि वो IMF से जो मामलात हुए हैं, और मुझे एक ख़दशा है कि IMF से क्या चीज़ें तय हुई थी, चूँकि ये वही IMF है जिसने इस सी पैक के हवाले से भी अपनी रिजर्वेशन शो की थी, और मौजूदा हुकूमत का ये भी एक बड़ा मसला रहा है। देखिए, एक तरफ हम कहते थे कि ये सी पैक पाकिस्तान की इक़्तिसादी खुद इंसारी में बुनियादी रोल अदा करेगा। आज उस पर भी रिजर्वेशन जाहिर की जा रही है, और प्राइम मिनिस्टर साहब अगले हफ्ते चीन भी जा रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि खुदा न खास्ता अगर सी पैक को कोई गुजन पहुँचती है तो ये पाकिस्तान की मईशत के हवाले से अच्छा नहीं होगा। और जहाँ तक आपका ये कि जी वो आगे क्या करेंगे, देखिए जो जहाँ से आए होते हैं ना, जिन अदारों के साथ दिल जहाँ पर धड़कता है वो उन्हीं के साथ होते हैं, वो उन्हीं के लिए आ रहे हैं, IMF से आ रहे हैं। वो कोई सियासी आदमी नहीं है, वो कोई इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ नहीं खड़े, वो इमरान खान साहब के ख्यालात और उनके साथ नहीं खड़े, लिहाजा वो उन्हीं के साथ खड़े होंगे। लेकिन मैं समझता हूँ कि खुदारा इस मुल्क की हालत पे रहम करना चाहिए, और इलेक्टेड गवर्नमेंट को अपनी मईशत को संभाला देना चाहिए, और आम आदमी जो मसाइल ज़दा हैं, जो महंगाई ज़दा हैं, उन पर तवज्जो देनी चाहिए। इसलिए कि लोगों ने बड़ी सारी उम्मीदें और तवक्कुआत कायम की थी, अगर उनका चूल्हा नहीं जलेगा तो उनका दिल जलेगा। और एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, असद उमर साहब ने अपने सोशल मीडिया टीम को तो खराज तहसीन पेश किया, और ये दरअसल वो अदम एतमाद कर रहे थे, चूँकि पाकिस्तान के मीडिया ने उनके जाने की खबर दी थी, और ख़ुद उस वक़्त के वज़ीर इत्तलात इसकी तरदीद कर रहे थे। डॉक्टर फरहान विरक जो उनके सोशल मीडिया के इंचार्ज हैं, उन्होंने एक रद्दमल दिया है जो सोशल मीडिया पे, वो तहरीक इंसाफ वालों को ज़रूर देखना चाहिए। और उन्होंने यही कहा है कि हमें 3 दिन कहा जाता रहा कि आप इन जर्नलिस्टों को टारगेट करें, और हमें क्या पता था कि हमारे साथ भी धोखा हो रहा है, और असद उमर साहब घर चले गए। आशा, एक तो बसात एहतराम, देखिए मैं जो हारून साहब कह रहे हैं कि ये हुकूमत की वो क्या तायीद में, देखिए मैं प्रो गवर्नमेंट नहीं हूँ, मैं प्रो स्टेट हूँ। मैं इस रियासत के बारे में मेरा जो एक नज़रिया है, मैं ये समझता हूँ कि नवाज़ शरीफ साहब और मोहतरम जरदारी साहब से इमरान खान बेहतर है। हक़ाइक़ ये हैं कि जब इमरान खान आया, हम पिछले 7-8 महीने से सबसे ज़्यादा इसी प्रोग्राम में हम इस बात पे तबसरा और सारी की सारी जो बहस करते रहे हैं कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब नहीं ठीक हुआ। सबसे पहले हम ही ने ये इशू रेज़ किया, ब्यूरोक्रेसी हो, वफाकी काबीना हो, हालात हमारे सामने हैं। आपकी इकॉनमी नहीं चल पा रही थी, आपके मुल्क के अंदर जो आप एक पाकिस्तान तरीके इंसाफ या इमरान खान को चाह रहा था चीज़ें आगे चले, नहीं चली, तो उसने अपने वज़रा की टीम चेंज कर दी। हमारा सवाल क्या है, हम ये बहस करना चाह रहे हैं कि इमरान खान ने ये किया, गलत किया, ये जो किया या जो 8 महीने गलती की उसको उसी को कंटिन्यू करके आगे चलना चाहिए था, और इन्हीं वज़रा के साथ रहना चाहिए था। बाकी देखिए, मैं एज ए मीडिया पर्सन ये समझता हूँ कि मेरा काम है, जो भी वज़रा हूँ, आइन एक इजाज़त देता है प्राइम मिनिस्टर को अपने जो भी वो टेक्नोक्रेट्स लगाना चाहता है वज़रा की सिलेक्शन, उनकी कारकर्दगी के ऊपर ऑब्जेक्टिवली बहस करूँ, वो मैं करता रहूँगा। मेरे ख्याल में इमरान खान का ये बहुत बोल्ड स्टेप है, उसने माना है कि उसकी टीम सिलेक्शन में गलती हुई है, नए लोग आए हैं, वो नहीं परफॉर्म करेंगे, वो भी इधर हैं, हम भी इधर हैं, तबसरा भी करेंगे। टीम डिलीवर करेगी। साबित ये हो रहा है कि क्रिकेट है और सियासत है, इनके बस की बात हुक्मरानी नहीं है। ये जो 8 महीने का एक्सपेरिमेंट और तजर्बा है, ये काफ़ी है। आप बार बार एक्सपेरिमेंट नहीं करते। वही खदशा जो मैंने कहा था कि जब आपकी सियासत की बैंकरप्सी साबित हो रही है तो इसके बाद आप क्या करेंगे। वो कोई मिस्र वाले हालात यहाँ पे ना पैदा हो जाएं। वहाँ भी ऐसा था, इंतखाब हुए थे, मुंतखब हुकूमत आई थी, पता नहीं फिर क्या कुछ हुआ। ज़्यादा खुल के ज़ाहिर है कि इस मौजू पे बात नहीं हो सकती जी। लेकिन ये जो है करते करते टीका पता नहीं कौम को क्या लग जाए, ये जो है इनसे काम नहीं हो रहा। ये 8 महीनों ने साबित कर दिया, आपको मजीद 8 महीने नहीं चाहिए इस थीसिस को प्रूव करने, मजीद वक्त नहीं देना चाहिए। वो देखिए, हम ये नहीं कह रहे खबर साहब, जो आपने मफरूज़ा कायम कर लिया, हम एक्सप्लेन कर करके थक जाते हैं। भाई इख्तियार है उसको, बिल्कुल इख्तियार है। गलती उसने मानी, गलती के बाद दूसरी गलती की, फिरदौस आयशा कमान को आप जस्टिफाई कर सकते हैं। ठीक है, गलती की गलती से फिर IMF का मसला है। देखिए, वो कह रहे हैं ये जहाज किसने गिराया आपने,
F-16 استعمال کیا, الخالد ٹینک کیا ہے, پیمنٹ چینیوں کو کتنے قرضے کی کرنی ہے, فلاں چیز کیسے کرنی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو پرو اسٹیٹ ہیں اور یہ تو کرپشن کے خلاف ہیں. جو 50 برس میں نے جنگ لڑی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے خلاف, میں پرو اسٹیٹ نہیں ہوں اور میں عمران خان کا خیر خواہ نہیں ہوں جس نے اپنی زندگی کے 16 برس تناؤ انہیں دیے. ٹھیک, کون تھا اس وقت اس کے ساتھ میرے سوا؟ میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میری ریاست سے اور جمہوریت سے کمٹمنٹ کا یہی تقاضا ہے کہ اگر کوئی ناکام ہے اور نااہل ہے تو میں کہوں کہ وہ ناکام ہے. اور ذمہ داری قبول کرے. ظاہر ہے ملک تجربہ گاہ نہیں ہے اور حکومت چلانا کوئی کھیل تو ہے نہیں. اب عوام نے کس رائے کا اظہار کیا وہ بھی سن لیجئے. وزراء کی یہ ناکامی ہے, 59% کا یہ ماننا ہے کہ جی ہاں وزراء ناکام ہوئے ہیں, اور کپتان کی غلطی 41% کا یہ کہنا ہے کہ کپتان مردم شناس نہیں ہیں. کپتان کے اوپر ہی ساری ذمہ داری عائد ہوتی ہے, ٹیم ہو یا کپتان خود. پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ نے کے بان.